बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। बेलारूस पर पोलैंड की कोई भी जारहियत रूस पर हमला तस्वर की जाएगी। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने खबरदार कर दिया। शुमाली कोरिया का नया तजर्बा, मुतअद्दिद क्रूज मिसाइल फायर कर दिए। फ्रांस ने चीन पर बड़ा इल्जाम आयद कर दिया। भारत और श्रीलंका ने रुपए में तजारत का अहम फैसला कर लिया। रूस ने यूक्रेन से अनाज डील में वापस आने के लिए 7 बड़ी शराइत रख दी। निहत्ते फलस्तीनियों के कातिल इसराइली फौजियों को जान का खौफ, ड्यूटी देने से इनकार। वफाकी हुकूमत ने रात के अंधेरे में अवाम पर बिजली गिरा दी। नाजरीन, खबरों की तफसीलात में जाने से पहले आपके लिए एक सवाल। आपके ख्याल में पाकिस्तान का अगला वजीर आजम कौन होगा और आप किस पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं? नाम कमेंट बॉक्स में लाजमी लिखिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना है कि बेलारूस के खिलाफ किसी भी किस्म के हमले को रूस पर हमला तस्वर किया जाएगा। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने खबरदार किया है कि पड़ोसी और इत्तेहादी मुल्क बेलारूस के खिलाफ किसी भी किस्म के हमले को रूस पर हमला तस्वर किया जाएगा और मॉस्को मुमकिना हमलों के खिलाफ बेलारूस की हिफाजत के लिए हर तरीका अख्तियार करेगा। पुतिन ने पोलैंड पर इल्जाम आयद किया है कि वो यूक्रेनी इलाकों पर कब्जा करने के लिए तनाज़ा में बराह रास्त मुदाखलत करने की कोशिश कर रहा है। रूसी सदर ने सलामती कौंसिल के इजलास में कहा है कि ये सब जानते हैं कि वो बेलारूसी सरजमीन का भी ख्वाब देखते हैं, लेकिन बेलारूस यूनियन स्टेट का हिस्सा है और बेलारूस के खिलाफ जारहियत का मतलब रूसी फेडरेशन के खिलाफ जारहियत है। अपने बयान में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने खबरदार करते हुए कहा है कि पोलैंड के मगरबी इलाके साबिक सोवियत रहनुमा जोसेफ स्टालिन की तरफ से तोहफा हैं। उनका कहना था कि स्टालिन के इकदामात की बदौलत पोलैंड को मगरबी जर्मन सरजमीन में काफ़ी इलाके मिल गए। ये एक हकीकत है। मगरबी पोलैंड के इलाके पोलैंड के लिए स्टालिन का तोहफा है। दूसरी जानिब पोलैंड जो कि नेटो का रुकन है और रूस की यूक्रेन के साथ जारी जंग में कैफ की सख्त तरीन इत्तेहादियों में से एक है, इसने यूक्रेन या बेलारूस में किसी भी इलाके पर कब्जे के इल्जामात की तरदीद कर दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। शुमाली कोरिया ने नए तजर्बे के दौरान मुतअद्दिद क्रूज मिसाइल फायर कर दिए। जनूबी कोरिया के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने अपने बयान में कहा है कि शुमाली कोरिया ने क्रूज मिसाइल जजीरा नुमा कोरिया के मगरिब में समंदर की जानिब फायर किए। नए तजर्बों के बारे में अमेरिका से राब्ते में हैं। इससे कबल शुमाली कोरिया ने बुध को मुख्तलिफ फासले तक मार करने वाले 2 मिसाइल फायर किए थे। मिसाइल तजर्बा दारुल हुकूमत प्योंगयांग के नवाही इलाके से किया गया था। दूसरी जानिब अमेरिका की जोहरी आबदोज कोरिया के साहली शहर बोसन पहुंच चुकी है। शुमाली कोरिया के नए मिसाइल तजर्बात को अमेरिकी जोहरी आबदोज के खित्ते में आमद पर एहतजाज के तौर पर देखा जा रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। फ्रांसीसी मशीर का कहना है कि चीन रूस को ऐसे आलात भेज रहा है जो फौजी मकासद के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं। फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन के आला सफारती मशीर का कहना है कि चीन रूस को ऐसी अशिया फराहम कर रहा है जिन्हें फौजी साजो-सामान के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। स्पेन सिक्योरिटी फोरम में ये पूछे जाने पर कि क्या मगरब ने इस बात का कोई सबूत देखा है कि चीन ने रूस को किसी भी तरह से मुसल्ला किया है, तो एमानुएल ने कहा कि जी हाँ, ऐसे इशारे मिल रहे हैं कि वो काम कर रहे हैं जो हम पसंद नहीं करेंगे। उनका कहना था कि जहां तक हम जानते हैं वो रूस को बड़े पैमाने पर फौजी सलाहियतें फराहम नहीं कर रहे, लेकिन हमें इसकी ज़रूरत है, कोई तरसील नहीं हो रही। फ्रांसीसी हुकाम ने अमेरिकी नशरियाती अदारे CNN को बताया कि एमानुएल मैक्रोन के मशीर दोहरी इस्तेमाल की टेक्नोलॉजीज और गैर मुहलिक इमदाद जैसे हेलमेट और बॉडी आर्मर दोनों का हवाला दे रहे हैं। वाज़ेह है कि चीन ने बारहा रूस को फौजी साजो-सामान भेजने की तरदीद की है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत और श्रीलंका ने रुपए में तजारत का अहम फैसला कर लिया। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत और श्रीलंका ने तवील मुद्दती इक्तिसादी शराकतदारी के विजन के तहत 2 तरफा तजारत भारतीय रुपए में करने का फैसला किया है। ये फैसला हैदराबाद हाउस में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और श्रीलंका के सदर
رانیل وکرما سنگھے کے درمیان وفود کی سطح کی دو طرفہ کانفرنس میں کیا گیا۔ دونوں ممالک ڈیجیٹل اقتصادی روابط بڑھائیں گے۔ دونوں ممالک کے درمیان باہمی تعاون کے 5 معاہدوں پر دستخط کیے گئے، جن میں سری لنکا میں اقتصادی لین دین کے لیے NIPL اور لنکا پے کے درمیان نیٹ ورک ٹو نیٹ ورک کا معاہدہ بھی شامل ہے۔ وفود کی سطح پر ہونے والی ملاقات میں بھارت سے سری لنکا تک پیٹرولیم پائپ لائن بچانے اور مسافر فیری سروس شروع کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ بھارت اور سری لنکا کے درمیان ایک پل کی تعمیر کے منصوبے کو بھی زیر غور لایا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، روس نے یوکرین سے اجناس ڈیل میں واپس آنے کے لیے 7 شرائط رکھ دی۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق روس کی جانب سے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے کہا گیا ہے کہ روسی اجناس اور کھاد پر پابندی ختم کی جائے، جبکہ غذا اور کھاد کی ڈیلنگ کرنے والے تمام روسی بینکوں پر عائد رکاوٹیں ہٹائی جائیں۔ اس کے علاوہ روسی مالیاتی اداروں کو عالمی بینکاری نظام سوئفٹ سے جوڑا جائے، جبکہ زرعی مشینری کی پرزوں کی روس کو درآمد بحال کی جائے۔ روس کی جانب سے رکھی گئی مزید شرائط میں کہا گیا ہے کہ روس کے غذائی اجناس سے لدے جہازوں کو انشورنس اور لاجسٹک کی سہولت دی جائے۔ علاوہ ازیں زرعی صنعت کے منجمد اثاث سے بحال کیے جائیں اور اجناس ڈیل کو امیر ممالک نہیں بلکہ انسانی بنیادوں پر صرف ضرورت مند ممالک کے لیے ہی استعمال کیا جائے۔ واضح ہے کہ گزشتہ سال اقوام متحدہ اور ترکیہ کی کوششوں سے ہونے والے اجناس معاہدے کے تحت بحیرہ اسود کے راستے یوکرین سے اناج کی عالمی منڈیوں تک رسائی ممکن ہوئی تھی۔ تاہم روس نے گزشتہ دنوں یوکرین سے اناج درآمد کے معاہدے پر عمل درآمد رکوانے کا اعلان کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، مقبوضہ بیت المقدس نہتے فلسطینیوں پر ظلم کرنے والا اسرائیل سنگین اندرونی بحران کا شکار ہو گیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کے ریزرو فوجیوں نے عدالتی ترمیم کے خلاف سروس ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی فضائیہ کے 1142 پائلٹس اور ملازمین نے ایک خط کے ذریعے اپنی ریزرو سروس ختم کرنے کا فیصلہ سنایا۔ اسرائیلی فوجیوں کا کہنا ہے کہ نئی قانون سازی سے اعتماد میں کمی آئے گی اور ہماری رضامندی کے بغیر ہماری جان کو خطرے میں ڈالا جائے گا۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نتن یاہو نے متنازع عدالتی اصلاحاتی منصوبے کا اعلان کیا ہے، جس سے ملک بحران کا شکار ہو چکا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، وفاقی حکومت نے رات کے اندھیرے میں عوام پر بجلی گرا دی۔ ذرائع کے مطابق بجلی کے بنیادی ٹیرف میں 3 سے 7 روپے 50 پیسے فی یونٹ اضافہ کرنے کی منظوری دے دی۔ حکومت نے ڈسکوز اور کیئر الیکٹرک میں یکساں ٹیرف لاگو کرنے کے لیے نیپرا کو درخواست دے دی ہے۔ نیپرا کی طرف سے درخواست پر جلد سماعت کی جائے گی۔ 100 یونٹ ماہانہ استعمال والے گھریلو صارفین کے لیے بجلی 3 روپے فی یونٹ مہنگی ہونے کا امکان ہے۔ 101 سے 200 یونٹ استعمال کرنے والے صارفین کے لیے 4 روپے فی یونٹ مہنگی کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ 201 سے 300 یونٹ والے صارفین کے لیے بجلی 5 روپے فی یونٹ مہنگی ہوگی۔ ذرائع کے مطابق 301 سے 400 یونٹ والے صارفین کے لیے 6 روپے 50 پیسے مہنگی کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ 400 سے 700 یونٹ استعمال کرنے والے صارفین کے لیے بجلی 7.5 روپے مہنگی ہونے کا امکان ہے۔ نیپرا کی منظوری کے بعد قیمتوں میں اضافے کا اطلاق 1 جولائی سے کیا جائے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔